अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन मोहतरम, आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं हुजूर खातिमुल अंबिया हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक ऐसा वाक़या जो आपका ईमान ताज़ा कर देगा। ये वाक़या है अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और एक बुहैरा नामी जादूगर का। तो मेरी आपसे मौदबाना गुजारिश है कि इस वाक़े को मुकम्मल तरीके से समझने के लिए इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें, और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे भी सब्सक्राइब कर दीजिए और पास में दिए गए बेल आइकन पर भी क्लिक कर दीजिए ताकि हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन आप सब तक पहुँचती रहे। नाज़रीन मोहतरम, अम्मी और दादा की वफ़ात के बाद हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत ज़्यादा परेशान रहते, दिल गमगीन रहता, किसी से बात ना करते थे। दादा की वफ़ात के बाद हमारे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा हज़रत अबू तालिब ने ही हमारे हुजूर को अपनी निगरानी में पाला, और वो आपको अपने लड़कों से ज़्यादा हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ख्याल करते थे, ख्याल रखते थे। एक मर्तबा का जिक्र है कि मक्का में बारिश नहीं हो रही थी, तो हज़रत अबू तालिब हमारे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लेकर काबा शरीफ के पास पहुँचे और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कमर काबा से लगाकर अल्लाह से दुआ की तो अचानक आसमान पर बादल छाने लगे और फिर इतनी तेज़ बारिश हुई कि मक्का की गलियों में पानी बहने लगा। आप नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये मौजज़ा था कि आपके सदक़े से जो कोई भी दुआ मांगता वो कभी रद्द नहीं होती थी। हमारे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बकरियां भी चराया करते थे। तो रिवायतों में आता है कि एक दिन हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बकरियां चराकर वापस लौट रहे थे। अम्मी और दादा की वफ़ात का गम इतना ज़्यादा था कि चेहरे पर उसके आसार नज़र आते थे। हमारे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम परेशान बकरियों को हाँकते हुए घर की तरफ बढ़ रहे थे। पैरों में नालैन थी, सिर्फ एक तहबंद बांध रखा था। तेज़ कड़ी धूप थी, गर्मी की वजह से चेहरा सुर्ख हो गया था, और इसी हालत में हमारे हुजूर बकरियों को लेकर घर पहुंच गए। हमारे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अकेले होने का बहुत एहसास रहता था कि ना मेरी वालिदा है, ना वालिद हैं, ना कोई भाई बहन है। ये गम हर वक्त हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिल पर ऐसा सवार रहता कि आप अक्सर अकेले खामोश बैठे रहते। आप कभी भी मोहल्ले के बच्चों के साथ खेला भी नहीं करते थे। हज़रत अबू तालिब हमारे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पूरा ख्याल रखते थे। जब भी खाना खाने बैठते तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने साथ बिठाते। जब हमारे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र शरीफ 12 साल हुई तो एक दिन हज़रत अबू तालिब ने शाम शहर की तरफ तिजारत के लिए जाना चाहा, तो हमारे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बुलाकर कहा, ऐ मेरे बेटे, मैं कुछ महीनों के लिए शाम जा रहा हूँ, शहर कारोबार के लिए जाना चाहता हूँ, इसलिए तुम अपना ख्याल रखना। हुजूर फरमाने लगे, ऐ मेरे चचा जान, आपको तो पता है ना कि यहाँ मक्का में मेरा आपके अलावा कोई भी नहीं है, मैं अकेला रह जाऊंगा, आपके बगैर मैं कैसे रहूंगा, इसलिए आप मुझे भी अपने साथ ले चलिए। भतीजे की जिद और शौक देखकर हज़रत अबू तालिब ने कहा कि ठीक है बेटा, तुम भी मेरे साथ चलो, तुम भी तैयार हो जाओ। और फिर अबू तालिब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लेकर शाम शहर की तरफ चल दिए। उस काफिले में 100 से ज़्यादा आदमी मौजूद थे। ये काफिला चलता चलता जब शाम शहर के करीब पहुंचा तो इन काफिले वालों का गुजर ईसाइयों के एक बहुत बड़े आलिम और जादूगर के पास से हुआ जिसका नाम बुहैरा था। उस बुहैरा जादूगर ने शाम की तरफ जाने वाले रास्ते ही में एक तरफ अपना छोटा सा घर बना रखा था और उसी में कुछ खादिमों के साथ वो रहा करता था, क्योंकि उसने पढ़ रखा था कि एक दिन इसी रास्ते से इस दुनिया के आखिरी नबी का गुजर होगा। उस नबी के इंतजार में बुहैरा जादूगर ने उस रास्ते पर अपना घर बनवाया और रोज सुबह वो छत पर चढ़कर मक्का की तरफ से आने वाले काफिलों को बहुत गौर से देखता था। जिस दिन हज़रत अबू तालिब उस काफिले के साथ हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लेकर बुहैरा जादूगर के घर के पास से गुजरे तो उस जादूगर ने दूर ही से इस काफिले को देखकर पहचान लिया कि ये वही काफिला है जिसमें आखिरी नबी होंगे, क्योंकि उसने देखा कि रास्ते का हर पेड़ व पत्थर उस काफिले वालों के आगे झुक रहा है। इसलिए वो समझ गया जरूर इसी काफिले में वो आखिरी नबी मौजूद हैं। वो जादूगर जल्दी से छत से नीचे उतरा और अपने खादिमों को बुलाकर कहने लगा कि आज इन काफिले वालों के लिए खाना तैयार करो, मैं इनकी दावत करूंगा। इतनी देर में वो काफिला आ पहुंचा जिसमें हमारे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने चचा जान हज़रत अबू तालिब अलैहिस्सलाम के साथ थे। नाज़रीन मोहतरम, ये काफिला उस बुहैरा जादूगर के घर के पास ही एक बड़े पेड़ के नीचे आकर ठहर गया। बुहैरा जादूगर अपने घर से निकला और इस काफिले वालों को आकर बहुत गौर से देखने लगा। फिर अचानक उसकी नज़र
ہمارے پیارے آقا حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر پڑی۔ ہمارے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس وقت اپنے چچا حضرت ابو طالب کے پاس خاموشی سے بیٹھے ہوئے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دیکھتے ہی بحیرہ جادوگر پہچان گیا اور پھر اس نے قافلے والوں سے کہا کہ آج دوپہر کو تم سب میرے گھر دعوت ہے۔ یہ سن کر قافلے والوں کو بہت حیرانی ہوئی کہ ہم تو اکثر اس راہ سے گزرتے رہتے ہیں، اس جادوگر نے تو آج تک ہم سے کبھی بات تک نہیں کی، تو آج اسے کیا ہو گیا ہے کہ یہ ہم سب کی دعوت کر رہا ہے؟ تو قافلے والوں میں سے ایک آدمی نے پوچھا، اے جادوگر، آج تک تو تم نے کبھی ہماری دعوت نہیں کی، تو پھر آج کیوں ہماری دعوت کر رہے ہو؟ تو اس جادوگر نے بات کو ٹالتے ہوئے کہا کہ تم ہمارے مہمان ہو اور مہمان کی عزت کرنا ہمارا مذہب ہے، اس لیے ہم نے تم سب کی دعوت کی ہے۔ اس جادوگر نے کسی کو کچھ بھی نہیں بتایا تھا۔ دوپہر کا وقت ہو چکا تھا، کھانا تیار تھا، قافلے والے ادھر ادھر بکھر چکے تھے، تو بحیرہ جادوگر نے اپنے ایک خادم سے کہا کہ سارے قافلے والوں کو جمع کرو اور ان کے لیے کھانا لگاؤ۔ خادم نے آواز دے کر سارے قافلے والوں کو جمع کیا، سب اسی بڑے پیڑ کے نیچے آ کر بیٹھ گئے اور سب کے لیے کھانا لگا دیا گیا۔ بحیرہ جادوگر برابر نظریں دوڑا کر ادھر ادھر دیکھ رہا تھا، لیکن اسے حضور نظر نہیں آ رہے تھے، تو اس نے کافی دیر بعد قافلے والوں سے پوچھا کہ تم میں سے کوئی بچا تو نہیں ہے؟ تو لوگوں نے جواب دیا کہ نہیں، ہمارے سارے لوگ تو موجود ہیں، لیکن ہاں ایک بچہ ہے، وہ یہاں نہیں آیا۔ اس جادوگر نے پوچھا کہ وہ بچہ کہاں ہے؟ لوگوں نے بتایا کہ وہ ہمارے اونٹ چرانے گیا ہے۔ بحیرہ جادوگر نے کہا کہ تمہارا برا ہو، ارے میں نے اسی بچے کی وجہ سے تم سب کی دعوت کی ہے، جلدی سے جاؤ اور اس بچے کو بلا کر لے آؤ۔ حضرت ابو طالب نے ایک آدمی کو بھیجا کہ جاؤ اور میرے بھتیجے کو بلا لاؤ۔ جب ہمارے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قافلے کی طرف آ رہے تھے تو بحیرہ جادوگر دور ہی سے حضور کو بہت غور سے دیکھ رہا تھا۔ اس نے دیکھا کہ ایک بادل نے ہمارے حضور پر سایہ کر رکھا ہے، جس کی وجہ سے ہمارے حضور کو بالکل بھی دھوپ نہیں لگ رہی اور ہر طرف تیز دھوپ پھیلی ہوئی ہے۔ ہمارے حضور چلتے ہوئے اس پیڑ کے پاس پہنچے تو دیکھا کہ پیڑ کے سائے میں کہیں بھی جگہ نہیں بچی تھی۔ سارے قافلے والوں کے پیڑ کے سائے میں بیٹھنے کے باوجود جب حضور کو سائے میں کہیں جگہ نہ ملی تو ہمارے حضور دھوپ ہی میں بیٹھ گئے۔ جیسے ہی ہمارے حضور دھوپ میں بیٹھے کہ تبھی اچانک پیڑ کی کچھ ٹہنیاں خود بخود مڑنے لگی اور ان کا سایہ دھیرے دھیرے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف آنے لگا۔ یہ سب دیکھ کر بحیرہ جادوگر تو سمجھ گیا، وہ بہت حیران ہوا اور پوچھنے لگا اس بچے کا مالک کون ہے؟ حضرت ابو طالب نے کہا کہ میں ہوں۔ بحیرہ جادوگر نے پوچھا کہ تم اس کے کون ہو؟ حضرت ابو طالب نے جواب دیا کہ میں اس کا باپ ہوں۔ جادوگر نے کہا کہ تم جھوٹ بول رہے ہو، میرا علم کہتا ہے اس بچے کا باپ فوت ہو چکا ہے، یعنی اس دنیا سے جا چکا ہے۔ یہ سن کر ابو طالب نے کہا کہ ہاں تم سچ کہہ رہے ہو، میں اس کا چچا ہوں، اس کے باپ کی وفات اس کی پیدائش سے پہلے ہی ہو گئی تھی۔ پھر بحیرہ جادوگر نے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اپنے پاس بلایا اور آپ کی پیٹھ سے کپڑا ہٹا کر دیکھا تو مہر نبوت چمک رہی تھی۔ یہ دیکھ بحیرہ جادوگر کی زبان سے ایک آہ نکلی اور اس نے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ہاتھ پکڑتے ہوئے کہا کہ اے لوگوں، تمہیں پتہ بھی ہے کہ یہ بچہ کون ہے؟ میں نے اپنی ساری زندگی اسی بچے کے انتظار میں گزار دی، کیونکہ میں نے پڑھ رکھا تھا کہ ایک دن یہ بچہ اسی راستے سے گزرے گا۔ اے لوگوں، یہ بچہ آنے والی نسلوں کا نبی ہے، اس کے پاس آسمان سے فرشتے آئیں گے اور اسے آگے چل کر نبی بنایا جائے گا۔ یہ سن کر قافلے والے بہت حیران ہوئے اور پوچھنے لگے کہ اے جادوگر، تمہیں کیسے معلوم ہوا کہ یہ بچہ ہمارے ہی قافلے میں ہے؟ بحیرہ جادوگر نے کہا کہ جس وقت تم آ رہے تھے تو میں نے دیکھا کہ راستے کا ہر پیڑ و پتھر اس بچے کے آگے جھک رہا ہے۔ یہ دیکھ میں سمجھ گیا کہ ضرور اس قافلے میں وہ نبی ہے جس کا میں برسوں سے انتظار کر رہا ہوں۔ سبحان اللہ۔ ناظرین محترم، یہ شان ہے ہمارے اور آپ کے پیارے آقا، نبیوں کے سردار، رسولوں کے تاجدار، خاتم الانبیاء حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی۔ تو ویڈیو پسند آئی ہو تو کامنٹ میں یا رسول اللہ ضرور لکھیں۔ آخر میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیں بھی نیک راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے اور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے صدقے میں ہمیں صراط المستقیم کے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمارے پیارے آقا کی سیرت پر عمل کرنے کی بھی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ سو ناظرین، آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور اسے تمام تر انسانوں تک ضرور پہنچائیں۔ پھر حاضر ہوتے ہیں آپ کے لیے نئی اور بہترین ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ، السلام علیکم۔